Assalamu alaikum students. Today I will explain the development of two nation theory. टू नेशन थ्योरी यानी दो कौमी नज़रिया हम पिछले अपने लेक्चर में पढ़ चुके हैं 1857 के वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस की कॉजेज़, और उसके बाद हमने देखा कि सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों के लिए मुसलमानों की बेहतरी के लिए बेहतर काम किया। आज हम पढ़ेंगे टू नेशन थ्योरी, यानी सबसे पहले सर सैयद अहमद ख़ान ने ही हिंदुओं के रवैये को देखते हुए मुसलमानों को एक अलहदा कौम का दर्जा दिया, या मुसलमानों के लिए एक नई टर्म इस्तेमाल की जिसका नाम था मुस्लिम इज़ अ डिफरेंट नेशन फ्रॉम द हिंदूज़। उसके बाद मुख्तलिफ लीडर सर सैयद अहमद ख़ान के बाद नंबर ऑफ मुस्लिम लीडर ऑफ द सब कॉन्टिनेंट लाइक अब्दुल हलीम शरर, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, चौधरी रहमत अली, अल्लामा इकबाल एंड कायद आज़म मोहम्मद अली जना also declared the Muslim were a separate nation। उसमें कायद आज़म की एक स्टेटमेंट आपने पढ़ी भी है पिछले चैप्टर में। उसमें उन्होंने कहा था इंडिया इज़ नाइदर अ कंट्री, इंडिया एक मुल्क नहीं है, नॉर इट्स हैबिटेंट अ नेशन, और ना ही इसके रहने वाले यहाँ के इनहेबिटेंट हैं या बाशिंदे हैं एक नेशन के तौर पर। दिस इज़ अ सब कॉन्टिनेंट, ये एक बर्र-ए-सग़ीर है, वेयर मैनी नेशन लिव्स, जहाँ मुख्तलिफ अक़वाम रहती हैं। अमंग दीज, इन सब में हिंदू एंड मुस्लिम आर द टू इम्पोर्टेंट नेशन, इन सब के दरमियान में हिंदू और मुसलमान दो अहम तरीन नेशंस हैं। बेटा इस तरह सबसे पहले टू नेशन थ्योरी की या दो कौमी नज़रिए की बेस बनी, वरना उससे पहले सब समझते थे कि हिंदू और मुसलमान एक नेशन हैं बर्र-ए-सग़ीर में। लेकिन हिंदुओं के रवैये से ही आहिस्ता आहिस्ता हमारे तमाम मुस्लिम लीडरान ने मुसलमानों को एक अलहदा नेशन के तौर पर आइडेंटिटी दी। इसके अलावा आप अपने चैप्टर में देखेंगे कि वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस की कॉजेज़ के हवाले से सर सैयद अहमद ख़ान ने यह भी लिखा था कि देयर इज़ नो रिलेशन बिटवीन द रूल एंड रूलर, कोई ऐसा दरमियानी शख्स नहीं था जो यहाँ के मामलात वहाँ तक पहुँचाता, वहाँ के मामलात यहाँ तक पहुँचाता। इस चीज़ को अंग्रेज़ों ने भी अंडरस्टैंड किया और उन्होंने इस मसले को हल करने के लिए एक सियासी जमात की बेस डाली जिसका नाम था इंडियन नेशनल कांग्रेस। एन इंग्लिशमैन A.O. Hume established a political party in 1885, यानी 1885 में A.O. ह्यूम ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की बेस डाली। सबसे पहले मुसलमानों और हिंदू दोनों ने इसको ज्वाइन किया और ये समझा कि इस सब कंटिनेंट के मसाइल का हल इस पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करने में है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कांग्रेस में हिंदुओं की डोमिनेशन होने की वजह से वहाँ हिंदुओं ने उसे अपनी मकासद के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और मुसलमानों ने सोचा कि अब ये पार्टी हमारे मसाइल अंग्रेज़ों तक नहीं पहुँचा रही। इस मकसद के लिए उन्होंने अपने लिए एक अलहदा पार्टी के बुनियाद डालने के बारे में सोचा। द एंड ऑफ द एनुअल मोहम्मदन educational conference in Dhaka in 1906, Muslim leader was from different part of the subcontinent attended a meeting, यानी 1906 में मुख्तलिफ मुसलमान लीडरान ने एक मीटिंग अटेंड की। उसके बाद है द मीटिंग वॉज हेडेड बाय नवाब वक़ारुल मुल्क, यानी नवाब वक़ारुल मुल्क ने उस मीटिंग की सदारत की एंड अटेंडेड बाय द डिफरेंट scholars like Maulana Muhammad Ali Johar, Maulana Zafar Ali Khan, Hakim Ajmal Khan and some other prominent leader। A political party, एक सियासी जमात, All India Muslim League was set up on 30th December in 1906 at Dhaka, यानी 30 दिसंबर 1906 को एक मुस्लिम सियासी जमात जिसका नाम ऑल इंडिया मुस्लिम लीग था सेटअप की गई ढाका में। उसके बाद हम देखते हैं इस जमात के क्या ऑब्जेक्टिव थे, क्या मकासद थे। तो उसमें नंबर 1 है टू इस्टेब्लिश गुड फ्रेंडली रिलेशन बिटवीन द ब्रिटिश गवर्नमेंट एंड द मुस्लिम्स एंड टू रिमूव मिसअंडरस्टैंडिंग फ्रॉम द माइंड ऑफ द ब्रिटिश अगेंस्ट द मुस्लिम्स, यानी इस दोस्ताना ताल्लुकात अंग्रेज़ों और मुसलमानों के दरमियान तश्कील देना और अंग्रेज़ों के जहनों से
تمام غلط فہمیاں مسلمانوں کے حوالے سے دور کرنا. ٹو کوآرڈینیٹ ود ادر نیشنز، دوسری اقوام کے ساتھ تعلقات بنانا. اینڈ پولیٹیکل پارٹیز، اور سیاسی جماعتوں سے کوآرڈینیشن کرنا آف دا سب کانٹیننٹ بر صغیر کے فار دا کامن ویلفیئر، یعنی عوامی فلاح کے لیے، عام فلاح و بہبود کے لیے تمام سیاسی جماعتوں اور دوسری نیشنز کے ساتھ کوآرڈینیشن کرنا. نمبر 3 تھا ٹو پروٹیکٹ دا رائٹ آف دا مسلم بائی سیکنگ کوآپریشن آف دا گورنمنٹ اینڈ ادر پولیٹیکل پارٹیز. مسلمانوں کے حقوق کا حفاظت کرنا گورنمنٹ اور دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ کوآپریشن کے ذریعے. اس کے بعد ہمارا دیکھتے ہیں کہ رول آف مسلم لیگ کیا تھا. سب سے پہلا مسلم لیگ کا جو رول تھا وہ تھا پروٹیکشن آف رائٹ، مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ. اس کے لیے کافی جدوجہد کی مسلمانوں کے حقوق کے لیے. اس کے مسلمانوں کے مسائل انگریزوں تک پہنچانا اور انگریزوں کے مسائل انگریزوں کے احکامات مسلمانوں تک پہنچانا بھی اس سیاسی جماعت کا مقصد تھا. دوسرا رول تھا پولیٹیکل سیٹلمنٹ وتھ کانگریس. قائد اعظم محمد علی جناح واز جوائن مسلم لیگ 1913. قائد اعظم نے سب سے پہلے آل انڈین نیشنل کانگریس کو ایک سیاسی جماعت کے حیثیت سے جوائن کیا، لیکن آہستہ آہستہ ہندوؤں کے رویے کو دیکھتے ہوئے انہوں نے پہلی دفعہ 1913 میں آل انڈیا مسلم لیگ کو جوائن کیا. قائد اعظم کے ان ایفرٹس کی وجہ سے پہلی دفعہ انڈین نیشنل کانگریس نے 1916 میں مسلم لیگ کو ایک علیحدہ سیاسی جماعت سمجھتے ہوئے مسلم لیگ اور انڈین نیشنل کانگریس کے درمیان ایک معاہدہ کرایا جس کا نام ہے لکھنؤ پیکٹ، جس میں مسلمانوں کے حقوق کے حوالے سے قائد اعظم نے انڈین نیشنل کانگریس کو ایک معاہدے کے ساتھ باؤنڈ کر دیا. اس کے بعد نمبر آف مسلمس، بہت سارے مسلم لیڈرز کے حوالے سے انہوں نے کچھ ایسی لیجسلیشن کروائی کہ مسلمانوں کی کم از کم تعداد 1/3 ہو. اس کے علاوہ سیٹس کے بارے میں ایڈجسٹمنٹ کرائی گئی اور پروپورشن آف مسلمانوں کا پروپورشن ریپریزنٹیشن میں پروونسز کے حوالے سے کروایا. اس طرح انڈین نیشنل کانگریس جو کہ سمجھتی تھی کہ وہی واحد سیاسی جماعت ہے بر صغیر کی، اس نے آل انڈیا مسلم لیگ کو ایک علیحدہ سیاسی جماعت سمجھتے ہوئے ایک معاہدے پر دستخط کیے. اس کے بعد 1920s میں بہت سارے اہم پولیٹیکل ایونٹس ہوئے، جس میں خلافت موومنٹ تھی، ہجرت موومنٹ، نان کوآپریشن موومنٹ، اور ان تمام موومنٹ میں مسلمان ایک ساتھ یکجا ہوئے، ایک جگہ متحد ہوئے. اور اس کے بعد انگریز اب چاہتے تھے کہ بر صغیر میں کوئی آئین بنا دیا جائے، کوئی کانسٹیٹیوشن تشکیل دیا جائے تاکہ ایک ڈسپلن کے ساتھ یہاں کے اقوام رہ سکیں. اس مقصد کے لیے انہوں نے دونوں سیاسی جماعتوں کو مدعو کیا اور ان سے کچھ پروپوزلز مانگے کہ آئندہ ہم کس طرح کا کانسٹیٹیوشن بنائیں. اس کے لیے سب سے پہلے جواہر لال نہرو نے ایک رپورٹ بنائی 1928 میں، جس میں انہوں نے 1916 میں ہونے والے لکھنؤ پیکٹ میں تمام قسم کے معاہدوں کو وائلیٹ کیا اور صرف ہندوؤں کے حوالے سے بات کی، ہندو ریپریزنٹیشن کے حوالے سے. ایسے میں قائد اعظم نے نہرو رپورٹ کے جواب میں اپنے مشہور 14 پوائنٹس تشکیل دیے یا پیش کیے، جن کو ہم 1929 میں جنہیں ہم قائد اعظم کے 14 پوائنٹ کے حوالے سے جانتے ہیں. اس میں نمبر 1 پوائنٹ ہے، دا فارم آف دا فیوچر کانسٹیٹیوشن شوڈ بی فیڈرل ود دا ریزیڈوری پاور ایسٹیڈ ان دا پروونسز. آئندہ آئین وفاقی طرز کا ہوگا اور صوبوں کو خود مختاری دی جائے گی. A uniform measure of autonomy shall be granted to all provinces. ایک جیسے خود مختاری دی جائے گی تمام صوبوں میں. نمبر 3 تھا all legislature in the country and other elected bodies shall be constituted on the definite principle of adequate and effective representative of minorities
in every provinces. तमाम लेजिस्लेचर ऑफ द कंट्री, लेजिस्लेचर आपको समझ में नहीं आता होगा, जैसे आपके यहाँ अब हम मौजूदा दौर में देखते हैं कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली एंड अदर इलेक्टेड बॉडीज़, मुख्तलिफ जो हमारे बल्दियाती कौंसिल वगैरह के हवाले से इस तरह के जहाँ इलेक्शन होके कुछ कानून साज इदारे बनते हैं, तो उसमें उन्होंने कहा कि कॉन्स्टिट्यूटेड ऑन द डेफिनेट प्रिंसिपल ऑफ एडिक्वेट, मतलब उनको इस तरह से तश्कील दिया जाए कि उसमें मुसलमानों की रिप्रेजेंट माइनॉरिटीज़ की रिप्रेजेंटेशन एडिक्वेट हो, एक ख़ास हो और पुरअसर हो तमाम सूबों में, विदाउट रिड्यूसिंग द मेजॉरिटी इन एनी प्रोविंस, बट और बग़ैर किसी किस्म की मेजॉरिटी को रिड्यूस किए हुए किसी भी सूबे में, और या कि वो इस तरह से उनकी मेजॉरिटी को रिड्यूस कर दिया जाए कि वो माइनॉरिटी में कन्वर्ट हो जाए, या इक्वलिटी यानी मुसलमान और हिंदू बराबर हो जाएं। किसी लोकेलिटी में अगर मुसलमान ज़्यादा हैं तो ऐसा ना हो कि उनकी आबादी की तकसीम इस तरह कर दी जाए कि मुसलमान और हिंदुओं की आबादी बराबर बराबर हो। इन द सेंट्रल लेजिस्लेचर अगर हम मौजूदा दौर में देखें तो कौमी असम्बली के हवाले से बात की जाती है, मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन शेल नॉट बी लेस दैन 1/3, मुसलमानों की नुमाइंदगी 1/3 से कम ना हो, यानी अगर वहाँ पर 40 सीटें हैं तो कम से कम 10 सीटें मुसलमानों की और 30 हिंदुओं की होनी चाहिए। नंबर 5 है रिप्रेजेंटेशन ऑफ कम्यूनल ग्रुप शेल कंटिन्यू टू बी बाय सेपरेट इलेक्टोरेट, कम्यूनल ग्रुप्स की जो रिप्रेजेंटेशन है, तमाम जो कम्युनिटी है उनकी रिप्रेजेंटेशन सेपरेट इलेक्टोरेशन के हवाले से, यानी अगर मुसलमान एरिया है तो वहाँ पर सब मुसलमान ही जीते, प्रोवाइडेड दैट इट शेल बी ओपन टू एनी कम्युनिटी, और इस चीज़ को ओपन किया जाए कि हर कम्युनिटी के लिए एट एनी टाइम किसी भी टाइम टू अबंडन इट्स सेपरेट इलेक्टोरेट इन फेवर ऑफ जॉइंट इलेक्टोरेट, कि वो अपने लिए सेपरेट इलेक्शन करवा सकें, यानी अपनी मुसलमान आबादी में सिर्फ मुसलमानों के दरमियानी कंपटीशन हो, और अगर जहाँ पर ऐसा लगे तो जहाँ मुसलमान हिंदू और तमाम कम्युनिटी बराबर हों तो वहाँ पर जॉइंट इलेक्शन हो जाए। एनी टेरिटोरियल रीडिस्ट्रीब्यूशन, आबादी की तकसीम दोबारा रीडिस्ट्रीब्यूशन दैट माइट एट एनी टाइम बी नेसेसरी, जो कि ज़रूरी हो किसी भी टाइम, इज़ नॉट इन एनी वे अफेक्ट ना करें, मुतासिर ना करें मुस्लिम मेजॉरिटी इन द पंजाब, बंगाल एंड द नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंसेस, पंजाब, बंगाल और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंसेस की, यानी आप जानते हैं ये मुसलमानों की यहाँ मेजॉरिटी थी पंजाब में, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंसेस में, बंगाल में, तो ऐसे में कायदे आज़म को लगता था कि कोई आबादी की इस तरह की तकसीम हो जाए कि मुसलमान जो है मुसलमान मेजॉरिटी वहाँ पर अफेक्टेड हो, तो उन्होंने कहा कि ऐसी डिस्ट्रीब्यूशन नहीं की जाए, आबादी को इस तरह तकसीम ना किया जाए कि मुसलमानों की मेजॉरिटी कम हो जाए। 7 पॉइंट है फुल रिलीजियस लिबर्टी, फुल मुकम्मल मजहबी आज़ादी, दैट इज़ लिबर्टी ऑफ बिलीफ, ये जैसा कि अक़ीदे की आज़ादी, वर्शिप, इबादत एंड ऑब्जर्वेंस एंड प्रोपेगेंडा, और मुशाहिदे और प्रोपेगेंडा, एसोसिएशन किसी से हमारी एसोसिएशन एंड एजुकेशन तालीमी शेल बी ग्रांटेड टू ऑल कमिटीज़, तमाम कम्युनिटीज़ को इन सब की गारंटी होनी चाहिए कि उन्हें मजहबी आज़ादी हो, तालीम की आज़ादी हो, अक़ीदे की आज़ादी हो। नंबर 8 था नो बिल और रेजोल्यूशन, कोई भी बिल या कोई कानून एट और एनी पार्ट thereof, और कोई उसका हिस्सा, shall be passed in the legislature, पास हो असम्बली में, और एनी अदर इलेक्टेड बॉडी, और किसी भी इलेक्टेड बॉडीज़ में, इफ़ 3/4 ऑफ द मेंबर ऑफ एनी कम्युनिटी, कम से कम उसके 3/4 मेंबर जो हैं कम्युनिटी के इन दैट पर्टिकुलर बॉडी अपोज, इस कानून के मुखालिफ हो, इट वॉज बीइंग इंजूरियस टू द इंटरेस्ट ऑफ दैट कम्युनिटी, कि ये कानून जो है उनके मफाद में, उनकी कम्युनिटी के मफाद के अगेंस्ट है, और इन द अल्टरनेटिव, और किसी और उसमें सच अदर मेथड इज़ डिवाइस
as may be found feasible and practicable to deal with such cases. اور تو اسے کم کر دیا جائے اور ایسا میتھڈ استعمال کیا جائے کہ جس سے آسانی سے اس پر پریکٹس کی جا سکے اور کسی بھی کمیونٹی کو کسی قسم کا نقصان نہ ہو. نمبر 9 تھا سندھ should be separated from the بمبئی پریزیڈنسی. سندھ کو بمبئی سے علیحدہ کر دیا جائے. پہلے سندھ جو ہے بمبئی کا حصہ تھا. 1935 کے بعد سندھ کو بمبئی سے علیحدہ کر دیا گیا قائد اعظم کے اس پوائنٹ کے پیش نظر. Reform should be introduced in the northwest frontier provinces and Balochistan on the same footing as in other provinces. تمام صوبوں کی طرح سے نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس جو کہ موجودہ خیبر پختونخوا ہے اور بلوچستان میں ایک جیسی اصلاحات نافذ کی جائیں. Provision should be made in the constitution giving Muslim an adequate share along with the ادر انڈین ان آل سروسز آف دا اسٹیٹ. اس قسم کی پروویژن کی جائے کانسٹیٹیوشن میں, اس قسم کے احکامات کیے جائیں کہ مسلمانوں کو ایک خاص شیئر دیا جائے دوسرے انڈین کے بنسبت آل دا سروسز آف دا اسٹیٹ, جتنی بھی گورنمنٹ کی سروسز ہیں. اینڈ ان لوکل سیلف گورننگ باڈیز, اور تمام جو لوکل سیلف گورننگ باڈیز جو آپ دیکھتے ہیں یونین کونسل وغیرہ, اس میں مسلمانوں کی ریپرزنٹیشن کی بات کی گئی. دا کانسٹیٹیوشن شوڈ ایمبڈی ایڈیکویٹ سیف گارڈ for the protection of Muslim culture. کانسٹیٹیوشن مکمل تحفظ فراہم کرے مسلمان کلچر کو. اینڈ فار دا پروٹیکشن اینڈ پروموشن آف مسلم ایجوکیشن, اور مسلمانوں اور پروموشن اور پروٹیکشن کے لیے مسلمانوں کی ایجوکیشن کے لیے تحفظ فراہم کرے. لینگویج, ریلیجن, پرسنل لاز اینڈ مسلم چیریٹیبل انسٹیٹیوشنز. 13 ہے نو کیبنٹ either سینٹرل اور provincial should be formed without their being. کوئی کیبنٹ, آپ کو پتہ ہے کابینہ کو کہتے ہیں, ظاہر اردو میں آپ اس سے بھی فیمس نہیں ہیں, تو ہمارے جتنے بھی وزراء ہیں وزیر ہیں ان سب کو ملا کر ایک کیبنٹ فارم کی جاتی ہے. وزیر تعلیم, وزیر خزانہ. اسی طرح سے اس وقت میں قائد اعظم نے کہا کہ اس قسم کی کیبنٹ نہ بنے جس میں کم از کم مسلمان منسٹر 1/3 نہ ہوں, یعنی مسلم وزراء کی تعداد 1/3 نہ ہو, یعنی اگر 4 منسٹر ہیں تو 3 ہندو اور 1 مسلم ہو. No change shall be made in the constitution by the central لیجسلیچر. کوئی بھی چینج نہ کی جائے کانسٹیٹیوشن میں سینٹرل لیجسلیچر میں یعنی قومی اسمبلی میں, ایکسیپٹ ود دا کنسرنس آف دا اسٹیٹ, سوائے اس کے کیس میں اس اسٹیٹ کی کانسرنس یعنی متحد اتحاد میں یا انڈین فیڈریشن میں کمی آئے تو پھر ہم کر سکتے ہیں اگر اس بل سے, ورنہ کوئی بھی بل چینج نہ کیا جائے. اس طرح یہ 14 پوائنٹس جو آپ کو مشکل لگتے ہیں کسی حد تک میں نے کوشش کی ہے کہ اردو میں ایکسپلین کر دوں تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ انڈرسٹینڈ کر سکیں. 1930 میں علامہ اقبال کا مشہور ایڈریس جو کہ انہوں نے الہ آباد میں دیا, وہ اس میں انہوں نے مسلمانوں کو ایک خواب دکھایا اور موجودہ پاکستان کی آؤٹ لائن بتائی. جیسا کہ انہوں نے کہا, I would like to see the Punjab, Northwest Frontier Province, Sindh and Balochistan amalgamated into a single state. میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس, سندھ, پنجاب اینڈ بلوچستان ایک علیحدہ ریاست کے طور پر مل رہے ہیں. سیلف گورنمنٹ ود ان دا برٹش امپائر اور ود آؤٹ دا برٹش امپائر. خود مختار گورنمنٹ ہوگی چاہے وہ برٹش امپائر میں ہو یا بغیر برٹش امپائر کے بغیر. دا فارمیشن آف اے کنسالیڈیٹ نارتھ ویسٹ انڈین مسلم اسٹیٹ اپیئرس. مسلمانوں متحدہ نارتھ ویسٹ انڈین مسلم اسٹیٹ نظر آ رہی ہے, ابھرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ٹو می, مجھے, ٹو بی دا فائنل ڈیسٹنی آف دا مسلمانوں کی آخری منزل, ایٹ لیسٹ آف نارتھ ویسٹ انڈیا, کم از کم نارتھ ویسٹ انڈیا میں. 1933 میں چودھری رحمت علی نے اقبال کے اس خواب کو پاکستان کا نام دیا. 1934 میں قائد اعظم نے مسلم لیگ کی کمانڈ سنبھالی. 1935 میں برٹش گورنمنٹ آخرکار ایک ایکٹ لے کر آ گئی جس کا نام تھا, ایک کانسٹیٹیوشن لے کر آ گئی جس کا نام تھا ایکٹ آف 1935.
ایکٹ آف 1935 کے زیر اثر آخر کار 1937 میں انتخابات کرائے گئے یا الیکشن کرائے گئے، اور مسلمانوں نے اسے ایک غیر اسلامی یا غیر شرعی کام سمجھتے ہوئے بہت زیادہ ان الیکشن میں حصہ نہ لیا۔ جب انہوں نے حصہ نہ لیا تو ہندوؤں نے انڈیا کے 7 بڑے صوبوں میں اپنی منسٹری بنا لی۔ کانگریس کے ہاتھ میں گورنمنٹ آتے ہی ہندوؤں نے مسلمانوں کے خلاف کھلم کھلا دشمنی کا اظہار شروع کر دیا۔ سب سے پہلے انہوں نے مسلمانوں کے اوپر مذہبی پابندیاں لگا دیں۔ جس وقت مسجد میں نمازی نماز پڑھ رہے ہوتے تو مسجد کے سامنے وہ ڈھول تاشے وغیرہ بجاتے۔ گورنمنٹ کی جابس ان پر بند کر دی گئیں۔ اردو کی جگہ ہندی کو ریپلیس کر دیا گیا۔ اسکولوں میں اسٹوڈنٹس کو فورس کیا جاتا کہ مہاتما گاندھی کے پورٹریٹ کو وہ سلوٹ کریں، یعنی ان کو سلام کریں، اینڈ ٹو سنگ وندے ماترم، یعنی وندے ماترم گائیں۔ وندے ماترم جو کہ انڈیا کا نیشنل اینتھم ہے، اس میں سب سے پہلے مسلمان دشمنی کا اظہار کیا گیا ہے، جو کہ وہاں اس وقت بچے خوشی سے پڑھنے کے لیے تیار نہ ہوتے تھے۔ اس کے بعد مسلمان بچوں کو فورس کیا گیا کہ وہ اپنے ماتھے پر تلک کا نشان لگا کر آئیں، یعنی یونیفارم کا حصہ بنا دیا گیا جو ہندوؤں کی شناخت ہوتی تھی۔ ان تمام حالات کو دیکھتے ہوئے مسلمان بہت زیادہ پریشان ہوئے اور وہ اس منسٹری یا کانگریس کی حکومت کے خلاف اکٹھے ہو گئے، اور آخر کار کانگریس نے اس تمام قسم کے احتجاجوں سے تنگ آ کر 1939 میں ریزائن کر دیا، اور 22 دسمبر 1939 کو قائد اعظم نے دا ڈے آف ڈیلیورنس منانے کا مسلمانوں سے کہا، جس کا یعنی یوم نجات منایا جاتا ہے۔ 22 دسمبر 1939 کو منایا گیا۔ 1940 میں پاکستان ریزولوشن پاس ہوئی، جس میں مختلف مسلمان لیڈروں نے مل کر متحد ہو کر ایک قرارداد متفقہ طور پر پاس کی، اور اس سے لاہور کے جلسے میں مسلمانوں کی بڑی تعداد تھی، جس سے ایک طرف ہندو خوفزدہ ہوئے اور کہ اب مسلمان متحد ہو کر اپنے لیے ایک علیحدہ ملک حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ دوسری طرف انگریزوں پر بھی اس بڑے اجلاس کا کافی اثر ہوا۔ 1942 میں سر اسٹیفرڈ کریوس انڈیا میں پروپوزل لے کر آئے دونوں اقوام کے لیے، اور انہوں نے ان پروپوزل میں لکھا گیا تھا کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ورلڈ وار II، سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد، a legislative assembly for India will be formulated which will prepare a constitution for the country۔ ایک قانون ساز اسمبلی انڈیا کے لیے بنے گی جو کہ فارمولیٹ کرے گی ایک کانسٹیٹیوشن کو ملک کے لیے، بٹ ڈیورنگ دا پیریڈ آف وار، مگر جنگ کے دوران دا برٹش آکوپیشن آف انڈیا ول کنٹینیو، انگریزوں کا قبضہ انڈیا پر کنٹینیو رہے گا۔ سیکنڈ تھا پروپوز کانسٹیٹیوشن آف دا مشن ول بی آف فیڈرل کریکٹر، اس کانسٹیٹیوشن کا جو حیت ہوگی وہ فیڈرل ہوگی۔ پارٹیسپیٹڈ آل دا پروونسز اینڈ دا اسٹیٹس، جس میں تمام صوبے اور ریاستیں پارٹیسپیٹ کریں گی۔ دا فیڈرل کانسٹیٹیوشن ول پرووائڈ این آپشن ٹو دا پروونسز دیٹ any constituent province or state of the federation، فیڈرل کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ پرووائڈ کرے گا یہ آپشن کہ کوئی بھی پروونس یا کوئی بھی اسٹیٹ جو ہے وہ فیڈریشن کی آفٹر اے پیریڈ آف 10 ایئر، 10 سال کے بعد میں کوائٹ ایز فیڈریٹنگ یونٹ، چاہے تو وہ ایک فیڈریشن کے ساتھ رہیں۔ دوز ہو کوائٹ میں فارم دیئر اون فیڈریشن، اور وہ جو چاہے اپنی علیحدہ فیڈریشن بنائیں 10 سال کے بعد، یعنی 10 سال کے بعد کوئی اسٹیٹ یا پروونس علیحدہ ہو سکتا تھا، مگر دونوں ہی جماعتوں نے اس چیز کو ریجیکٹ کر دیا۔ کانگریس کے نزدیک تو ظاہر ہے کہ انڈیا کے ٹوٹنے کی بات ہو رہی تھی، دوسری طرف مسلمان بھی اس بات کے لیے تیار نہیں تھے کہ 10 سال کے بعد ہماری ایسی پوزیشن ہو کہ ہم اپنے لیے جدوجہد کر سکیں، اور ایک دفعہ ہندو ہم پر ڈومیننٹ ہو گئے تو شاید ان سے آزادی ہمارے لیے ناممکن ہوگی۔ اس کے بعد لارڈ واویل نے شملہ کانفرنس بلائی، جس میں تمام دونوں سیاسی جماعتوں کو مدعو کیا۔
ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की तरफ से कायदे आज़म ने रिप्रेजेंटेशन की, और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने ये जताने के लिए कि वो हिंदू और मुसलमानों की जमात है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को अपने रिप्रेजेंटेटर बना के भेजा। लेकिन यहाँ भी मामला सेट नहीं हुआ और कांग्रेस किसी बात पर तैयार नहीं हुई, और आखिरकार कायदे आज़म ने कहा कि ठीक है, जॉइंट इलेक्शन करवा दिए जाएं। 1945-46 में इलेक्शन हुए। क्योंकि मुसलमान 37 के इलेक्शन में काफ़ी हद तक सियासी एक्टिविटीज़ से दूर थे, लेकिन उसका उन्होंने खमियाजा भुगता था। अब मुसलमान पहले से ज़्यादा यूनाइटेड होकर इन इलेक्शन में उन्होंने हिस्सा लिया, और आखिरकार मुस्लिम लीग ने एक अच्छी पोजीशन हासिल की। 495 सीट्स में से मुसलमानों की 430 सीट्स हासिल हो गई, और इस तरह से मुसलमान सूबों में अपनी काफ़ी हद तक गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो गए। 3 जून 1947 को लॉर्ड माउंटबेटन वाइसराय ऑफ हिंद बन के आए। उन्होंने कोशिश की कि किसी तरह से सब कॉन्टिनेंट यूनाइट रहे, मगर वो इस कोशिश में कामयाब ना हो सके। आखिरकार उन्होंने भी 3 जून को एक प्लान दिया जिसका नाम है 3 जून प्लान, जिसके तहत 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान के नाम से एक मुसलमानों को एक अलहदा रियासत दी जाएगी, और 15 अगस्त 1947 को हिंदुओं के लिए इंडिया को आज़ाद कर दिया जाएगा। इसके बाद जब ये तमाम बातें तय हो गई, तो फिर मसाइल ये थे कि किस तरह से इन दोनों ममालिक की बाउंड्रीज़ का तयन किया जाए। तो रेड क्लिफ जो है वो एक कमीशन लेकर आया, जिसमें कुछ हिंदू और मुसलमान बड़े रहनुमा जो हैं इसमें शामिल हुए, और उन्होंने बाउंड्रीज़ की डिवीज़न की, जिसमें पंजाब के 2 हिस्से किए गए। वेस्ट पंजाब पाकिस्तान के पास और ईस्ट पंजाब इंडिया के पास चला गया। बंगाल हमारे आधा बंगाल, ईस्ट बंगाल हमारे पास, और वेस्ट बंगाल जो है इंडिया के पास चला गया। दक्कन और कश्मीर को एज एन इंडिपेंडेंट स्टेट डिक्लेयर किया गया, लेकिन कश्मीर के महाराजा ने साज़बाज़ करके आखिरकार सिख राजा था, उसने कश्मीर पर कब्जा कर लिया, और इस कश्मीर को हम अभी तक आज़ाद कराने में नाकाम हैं। जब इस किस्म की इलॉजिकल एंड अनफेयर डिमार्केशन ऑफ द प्रोविंसेस हुई, तो क्या हुआ कि एक आग और खून का दरिया खुल गया एट द टाइम ऑफ पार्टीशन, और इसके बजाय इसके कि दोनों कौमें जो हैं जश्न मनाते अंग्रेज़ों से आज़ादी का, वो एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए, और इतनी ज़्यादा उस वक्त अफरा तफरी थी कि 15 लाख पीपल वर किल्ड, 15 लाख लोग उस वक्त शहीद हुए या मारे गए, 50,000 ख़वातीन किडनैप हुई, और फिर आखिरकार एक नई गवर्नमेंट फॉर्म हुई। अब इस नई गवर्नमेंट के लिए बहुत से टास्क, इस नई रियासत की कमान कायदे आज़म ने एज गवर्नर जनरल संभाली, और उस वक्त मौजूद मसाइल से बखैर खूबी निपटे, जिसमें से पहला नेशनल इंटीग्रिटी के लिए कायदे आज़म ने मुसलमानों को एक जगह मुत्तहिद किया और पाकिस्तान की मोहब्बत उनके दिलों में पैदा की। 6.5 मिलियन जब मुसलमान यहाँ पर बक़िया के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से लाखों महाजरीन ज़ख्मी और लुटे पिटे आए जब पाकिस्तान, तो यहाँ पर उनकी दोबारा अकोमोडेशन यानी रहाइश वग़ैरह बहुत बड़ा मसला था एक नई स्टेट के लिए। बेसरो सामान थे। कायदे आज़म रिलीफ फ़ंड बनाया, जिसमें लोगों से कहा कि ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करें ताकि मुसलमान महाजरीन जो कि इंडिया से हिजरत करके आए उनकी मदद की जा सके और उनके लिए घर फराहम किया जा सके। उसके बाद उनके मुख्तलिफ़ एड्रेसेस जो कि उन्होंने गवर्नमेंट अफसरान से किए कि वो अपने आप को अवाम का खादिम समझे, ना कि अफसर। इसके अलावा उन्होंने मुसलमानों में सूबाई और नस्ली तासुब का भी इनकार कराने के लिए उनके अंदर एक नई रूह डाली। उसके अलावा उन्होंने पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए कुछ गाइडिंग प्रिंसिपल दिए। स्टेट बैंक का इफ्तिताह किया 1 जुलाई 1948 में, ताकि
پاکستان کا اکنامک سسٹم چل سکے۔ فورن پالیسی کے بارے میں انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ ہمارے مسلمان ممالک سے بہترین تعلقات اور ہمسایہ ممالک سے اچھے تعلقات ہوں گے۔ اس کے علاوہ ان کی انتھک ایفرٹ کی وجہ سے پاکستان یونائٹڈ نیشن کا حصہ بنا، اور اسٹوڈنٹس کو انہوں نے ایڈوائز کی کہ وہ اپنی مکمل توجہ تعلیم کو دیں۔ قائد اعظم کی ان دن رات انتھک محنتوں کی وجہ سے آخر کار پاکستان ایک کامیاب ملک کے طور پر ابھرا، لیکن وقت نے انہیں مہلت نہ دی اور 11 سپٹمبر 1948 کو قائد اعظم کا انتقال ہو گیا۔ ان کے ان تمام ایفرٹس کی وجہ سے قوم انہیں فادر آف دا نیشن یعنی بابائے قوم کے نام سے یاد کرتی ہے۔